बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। साल 2023 तमाम देखने वालों के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से हमारी ये वीडियो, इसमें तारुफ़ी प्रोग्राम जो है, इसमें ब्रीफ एनालिसिस जो है 2023 के हवाले से रहेगा। नाज़रीन, आपके लिए 2023 के हवाले से तकरीबन 16 वीडियोज़ हैं जिसके अंदर आपकी ज़िंदगी के तमाम अदवार, तमाम हालात वाक़यात के ऊपर इंशाल्लाह हम नज़र डाल लेंगे कि इस साल में आपकी पर्सनालिटी कैसी रहेगी, फ़ाइनेंस कैसा रहेगा, आपके रिलेशनशिप्स कैसे रहेंगे, क्या आप घर, ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी ले सकेंगे, नसीब आपका कितना साथ देगा, और बैरून मुल्क जाने वाले अफराद, सेहत के हवाले से मामलात, कर्ज़ के मामलात कैसे रहेंगे, साल 2023 की अच्छी और बुरी जो तवारीख़ हैं वो कौन सी होंगी, 2023 में सूरज ग्रहण, चाँद ग्रहण कब लगेगा, और उस हवाले से कौन कौन सी एहतियाती तदबीर आप लोगों ने करनी है। इंशाल्लाह तकरीबन 16 वीडियोज़ की ये सीरीज़ है जिसमें मैं आप लोगों से तमाम जो हालात वाक़यात हैं वो आपके सामने लेके आऊँगा। आज की इस वीडियो में हम लोग देखते हैं, एक ब्रीफ एनालिसिस करेंगे कि साल 2023 तमाम ज़ोडिएक साइंस के हवाले से इब्तदाई एतबार से कैसा रहेगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज हुमल एरीज़ की जानिब। बुर्ज हुमल एरीज़ साल 2023 आसमानी काउंसिल पर आपकी ज़िंदगी में दुआ से तकदीर बदलने का साल दिखाई देता है। अहम सियारे ज़ुहल, मुश्तरी, राहु केतु की अमसाल बुरूजी तब्दीली, बैतुल नसीब और बैतुल अताद का मुश्तरका हाकिम सियारा मुश्तरी 12 साल के बाद शमसी ज़ायचे के 12वें घर 21 अप्रैल 2023 तक रहते हुए गुज़श्ता पैदाशुदा तमाम मुश्किलात पर आप लोग काबू पा सकेंगे। दूसरों की मदद और ताउन से 2023 आपकी ज़िंदगी पर एक ऐसा यादगार साल बनकर तुलू हुआ है जिसे आप हमेशा अपनी मुस्तकबिल को दरख़शां बनाने की कोशिश और प्लानिंग के तौर पर याद रखेंगे। ज़ायचे का 12वां घर जो हमेशा रुकावटें और नागहानी परेशानी और साजिशों से मंसूब है, सादे अकबर सियारा मुश्तरी के 12 साल बाद यहाँ आना, यहाँ पर इसकी आमद होना आपके दुश्मनों को ज़ेर करने के अलावा आपकी ज़ाती ज़िंदगी में खुदा शनासी और अपनी रूहानियत को बुलंद करने के लिए ऐसे नेक रूहानी वसाइल मुयस्सर आएंगे जिनका पहले कभी तसव्वुर ना होगा। हज, उम्रा, ज़ियारात मुक़द्दसा करने का शौक़ व जुनून बढ़ेगा। इबादत और रियाज़त में किसी ख़ुसूसी इस्म आज़म के वर्द से आप अपनी रूहानी सलाहियतों में निखार पैदा होता हुआ महसूस करेंगे। बैरून मुल्क सफ़र, क़याम, हसूल इमिग्रेशन के अलावा ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, हस्ब हैसियत सवारी का हसूल आसान होगा। ऐसे बुर्ज हुमल वाले अफराद जो दरीना और पेचीदा अमराज में मुब्तला चले आ रहे हैं, इन्हें शिफाए कामला के लिए कोई मसीहा, डॉक्टर या मुर्शद कामिल मिल जाने से आपकी तकदीर संवर जाएगी। हसूल विरासत और मुश्तरका मुफादात के तहत किए गए कामों में भी नफ़ा पाएंगे। सियारा मुश्तरी 22 अप्रैल से आइंदा साल भर के लिए आपके शमसी ताले में आने से मज़ीद खुशबख्तियाँ लाएगा। ताहम राहु के ताले और सातवें केतु होने से अपनी मेहनत से हासिल की गई इज़्ज़त और ताकीर को संभालने पर अपनी ख़ुसूसी तवज्जो मरकूज़ रखें। ज़हनी और तख्लीकी सलाहियतों में इजाफ़ा, नए आइडियाज़, नई एजुकेशनल ब्रांचेज़ में हिस्सा लेने से आप अपने पेशा वराना करियर को मज़ीद बेहतर बना सकेंगे। हासदीन आपकी बढ़ती हुई इज़्ज़त व ताकीर से आपके ख़िलाफ़ नाकाम साजिशें कर सकते हैं। ख़ुसूसन आपका हाकिम सियारा मरीख़ 1 जनवरी से लेकर 12 मार्च, फिर 10 मई से लेकर 30 जून कमज़ोर पोजीशन में होने से इन सभी आयाम, ख़ुसूसन मंगल के दिन, सुर्ख चीज़ों या कलेजी पेपरे का सदका जानवरों को देना रद्द बेला साबित होगा। बैतुल इज़्ज़त और बैतुल उम्मीद का मुश्तरका हाकिम सियारा 30 साल बाद 17 जनवरी 2023 से 24 मार्च 2025 अपने ज़ाती घर बुर्ज दल में आने से आपकी दरीना ख्वाहिशात की तकमील इन सभी अरसे में मजबूरी तौर पर मुमकिन हो सकेगी। कुछ पुराने लोग आपकी ज़िंदगी से निकल जाएंगे और इनकी जगह बेहतर और वफ़ादार दोस्तों का इजाफ़ा होगा। मजमूई तौर पर कारोबारी हज़रात के लिए 2023 एक नफ़ा बख्श साल साबित होगा। ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी और इसी नौइयत के अहम अमूर में आप नफ़ा पाएंगे।
मुस्तकिल ज़राए आमदन के लिए की गई कोशिशें भी बराबर साबित होंगी। आपकी मुस्बत सोच इज्तमाही तौर पर बहुत सारे लोगों के लिए नफ़ा बख्श साबित होगी। आपके हाथों सदका जारिया के मुतअद्दिद समाजी, सियासी, रूहानी काम अंजाम पाएंगे। ताहम 20 अप्रैल सूरज ग्रहण और 29 अक्टूबर चांद ग्रहण ताले में लगने से 15 दिन कबल और 15 दिन बाद मुहतात रहते हुए सदका व खैरात कसरत से देते रहें। अपने मालूम व नामालूम हासदीन को अपने बद इरादे से बाज रखने के लिए 27 मरतबा सूरह कौसर अव्वल आखिर 11 मरतबा दरूद पाक पढ़कर दुआएं करना इन आयाम में मामूल बना लें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब। बुर्ज सौर टॉरस 2023 आसमानी काउंसिल पर अहम सियारों की तब्दीली। मुश्तरी ज़ुहल सियारा मुश्तरी 12 साल के बाद बैतुल उम्मीद में अरूज याफ्ता और सियारा ज़ुहल 30 साल के बाद बैतुल इज़्ज़त के घर अरूज याफ्ता होने से 2023 का आगाज़ नहायत खुशगवार लम्हात की नवीद देता है। मुआशी अमूर और ज़राए आमदन में इजाफ़े के लिए की गई गुज़श्ता या नई कोशिशें समरावर साबित होंगी और बहुत सारे आपके दोस्त अहबाब या करीबी ताल्लुकात ज़राए आमदन में इजाफ़े का बायस बन सकते हैं। गैर मतवक्को तौर पर माल व असबाब और दौलत में इजाफ़ा, सियासी, समाजी और रूहानी मसरूफ़ियत सारा साल वक्फे वक्फे से जारी रहेंगी। 2023 इस लिहाज से नहायत अहम साल दिखाई देता है कि आपके हाथों सदका जारिया के कई एक काम मुमकिन हो सकते हैं। आपकी समाजी, सियासी, रूहानी शख्सियत की सहरंगेज़ी में इजाफ़ा होगा। आप जहाँ कहीं भी जाएंगे दूसरे आपकी वजाहत, इल्म हुनर की कदर करेंगे। आपके अंदर दुनियावी और रूहानी अलूम फ़नून सीखने का शौक़ बढ़ता हुआ दिखाई देता है। 2023 इस लिहाज से भी नहायत मुफीद साल दिखाई देता है कि आप अपनी इल्मी काबिलियत को बढ़ाने के लिए मुताला या इन्फॉर्मेशन का सहारा लेंगे। असातिज़ा, मुखलिसीन, बुज़ुर्गों और साहिब रूहानियत तसव्वुफ़ की अहम शख्सियात से फैज़याबी के मौक़े मिलेंगे। अहम रूहानी सफ़र, हज, उम्रा, ज़ियारात की लगन आप में है तो इस साल रूहानी सफ़र आपका मुक़द्दर होगा। आपका ताल्लुक़ ज़िंदगी के किसी शोबे से क्यों ना हो, आप दुनिया के किसी भी मुल्क या शहर में बसते हों, अपने माहौल और माशरे के मुताबिक आपकी हैसियत और शख्सियत इस साल नुमायाँ रहेगी। ज़राए आमदन में इजाफ़े के साथ साथ अखराजात भी बढ़ेंगे, ताहम आप इसे खैर महसूस करते हुए जायज़ अखराजात बाखुशी करना पसंद करें। और इसी किस्म के मामलात में अगर देखें तो बच्चों की तालीम और तरबियत, शादियाँ, सदका जारिया का काम, अपने अज़ीज़ व अकारब और अजनबी अफराद की खिदमत करके भी आप रूहानी खुशी महसूस करेंगे। अलगर्ज़ 2023 हर लिहाज से अहम मुफीद साल दिखाई देता है, ताहम राहु केतु छठे 12वें 29 नवंबर तक रहते हुए आपके हासदीन, मुखालिफिन आप पर नज़र बद, जादू टूने जैसे बद असरात भेज सकते हैं। रोज़ाना आयतुल कुर्सी पढ़कर अपना हिसार करके घर से निकलना मामूल बनाएं। 20 अप्रैल सूरज ग्रहण, 5 मई चांद ग्रहण, 29 अक्टूबर चांद ग्रहण आपके हासदीन और मुखालिफिन के घर लगने से हासदीन में बहुत सारे ऐसे अफराद होंगे जो ज़ेर व ज़लील होंगे और आप अपने इर्द गिर्द के हासद नुमा दुश्मनों को भी पहचान कर इनसे दूर और मोहतात रहने को ही तरजीह दें। पहचान कर इनसे दूर रहने को और मोहतात रहने को ही तरजीह दें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जौज़ा जमनाई की जानिब। बुर्ज जौज़ा जमनाई 2023 आसमानी काउंसिल पर सियारा मुश्तरी और ज़ुहल की मजबूत ताकतवर नशिस्त आपके अंदर बाकमाल सलाहियतें आप में उजागर होती हुई दिखाई देती हैं, जो आप कामयाब दुनियावी और रूहानी ज़िंदगी गुजारने के ढंग से आशना कराएंगी। हालात के तहत ख़ुद को तब्दील कर लेने की उम्दा सलाहियत, मजहबी और अखलाकी कवानीन और ज़वाबित की बजा आवरी 2023 आपकी तरक्की का ग्राफ नुमाया टारगेट हो सकता है। शराकत, इज़्ज़त व तौक़ीर का हाकिम सियारा मुश्तरी 10वें इज़्ज़त के घर में 12 साल के बाद 21 अप्रैल तक रहते हुए आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर में इजाफ़ा करेगा। आपका ताल्लुक़ ज़िंदगी के किसी भी शोबे से क्यों ना हो, मजबूत क़ुव्वत इरादी से आपके अंदर तमाम उम्दा ख़ुसूसियात ज़ाहिर होने लगेंगी। मुतहम्मिल मिजाजी, फ़राग़ दिली, खुशतबी, म्याना रवी और इंसान दोस्त जज्बात आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर में इजाफ़े का बाइस बनेंगे। बैतुल सफ़र और नसीब का हाकिम सियारा ज़ुहल
30 साल बाद 17 जनवरी 2023 से लेकर 29 मार्च 2025 तक अपने ज़ाती बुर्ज दल्व में रहते हुए आपको आला मर्तबा और दुनियावी रूहानी फजीलत अता करेगा। फ़लसफ़ाना नुक्ता नज़र, तसव्वुफ़ और रूहानियत की बुलंदियों को वो लोग छू पाएंगे जो अपनी ज़िंदगी के तोशा आखरत ख़ुद शनासी से खुदा शनासी की तरफ माइल होंगे। रोशन मिजाजी, रूहानियत और तसव्वुफ़, रूहानी लोगों की महाफ़िल और सऊबत में रहते हुए मुतअद्दिद मौक़े मिलेंगे। तख्लीकी क़ुव्वत, किस्मत, नसीब बदलने जैसे मौक़े आपके मुंतज़र होंगे, लेकिन शर्त यह है कि आपकी अर्तकाज़ तवज्जो इन चीज़ों पर रहते हुए अपने मालिक हकीकी से रजू को कायम रखने की जस्तजू को तेज़ कर दें। आपका मिजाज जुनून रूहानियत और कुछ का जुनून दुनिया की तरफ माइल हो सकता है। अपनी अपनी पसंद से अपने मुक़द्दर के राज़ों को पा सकेंगे। हज, उमरा, ज़ारात मुक़द्दसा इन अफराद का मुक़द्दर है जो अरसे से इसके ख्वाहां हैं। तलबा अपनी आला तालीमी सलाहियत को मेराज पर पहुंचा सकते हैं। इंपोर्ट, एक्सपोर्ट और ट्रेडिंग करने वाले कारोबारी हज़रात को इस साल अपने कारोबार को नफ़ा बख्श बनाने के लिए बेहतरीन वसाइल मिलेंगे। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सरतान कैंसर की जानिब। बुर्ज सरतान कैंसर 2023 आसमानी काउंसिल पर गुज़श्ता साल की तरह इस साल भी 4 अहम सियारों की तब्दीली बरूज आपकी ज़िंदगी के नशीब व फराज में तब्दीली लाएगी। ज़ुहल जनवरी, मुश्तरी अप्रैल, राहु केतु नवंबर में बुर्ज तब्दील करेंगे। इब्तदाई साल में आपके नसीब और मुलाजमती करियर का हाकिम सियारा मुश्तरी नसीब के घर में रहते हुए नसीब यावरी का बाइस बनेगा। आपका हाकिम कमर इब्तदाई साल में 10वें इज़्ज़त के घर होने से आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर में इजाफ़ा लाएगा। आपका ताल्लुक़ दुनिया के किसी भी मुकाम से क्यों ना हो, आप इन खुशगवार तब्दीलियों को महसूस करेंगे। मुमकिना तौर पे हर लिहाज से 2023 वुसअत का साल मालूम होता है। रिहायशी कारोबारी तब्दीलियाँ, ख़ानदान में वुसअत, ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी की ख़रीद व फ़रोख्त और वुसअत हालात से आप खुशियाँ महसूस करेंगे। ज़राए आमदन में इजाफ़ा, मुस्तक़बिल की 12 साल या कम व बेश आगे 2-3 साल की मनसूबा बंदी कर लें। बुज़ुर्गों और मुखलसीन की मुशावरत से बआसानी भी आप कर सकते हैं। आप अपनी ज़िंदगी के तरक्की का कोई गोल कायम करके अपने मिशन में कामयाबी के लिए सरगर्म और एक नए जज्बे के साथ जद्दोजहद का आगाज़ कर सकते हैं। सियारा ज़ुहल की मजबूत पोजीशन ख़ुद एतमादी में मज़ीद इजाफ़ा करेगी। ऐसे तलबा जो आला तालीम के गर्ज़ से बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश रखते हैं, इन्हें हस्ब मंशा एक से ज़्यादा मौक़े मुयस्सर आएंगे। कारोबारी हज़रात अंदरून व बैरून मुल्क अपने जारी कारोबार में मज़ीद मेहनत और सरमायाकारी से गैर मुतवक्को फ़वाइद पा सकेंगे। सियारा ज़ुहल 17 जनवरी 2023 से लेकर 30 अप्रैल 2025 तक 2.5 साल के लिए विरासत, इंश्योरेंस क्लेम और बग़ैर मेहनत के अचानक दौलत मिलने का यकीनी इशारा है। गैर मुतवक्को शराकती फ़वाइद वो लोग जिनकी इस साल शादी होगी, इन्हें अपने लाइफ पार्टनर के नसीब से मादी फ़वाइद का हसूल यकीनी तौर पर होता हुआ दिखाई देता नज़र आता है। सदका जारिया के काम आपके हाथों से होने से आपकी ज़िंदगी में बेहतरी भी आएगी और बीमारियां, मुश्किलात भी आपसे दूर होंगी। दुआओं के सहारे इस साल आपके गैर मुतवक्को काम भी हो सकते हैं जिनकी आप तमन्ना काफ़ी अरसे से करते रहे हैं। सदक़ात और खैरात का मामूल पूरे साल जारी रखें। आपका सबसे बेहतरीन सदका सफ़ेद अशिया में खाने पीने की तमाम सफ़ेद अशिया जो हैं उनका इस्तेमाल कर भी सकते हैं या इसको सदका भी कर सकते हैं। ख़ुसूसन पीर, जुमेरात और तौफ़ीक हफ्ते वाले दिन भी आप इन चीज़ों का सदका ज़रूर अपना निकालिए। आइए बढ़ते हैं बुर्ज असद लियो की जानिब। बुर्ज असद लियो 2023 आसमानी कौंसिल पर सियारों की अहम इनकलाबी तब्दीली आपकी ज़िंदगी में निखार लाएगी। हर जायचे के 6, 8, 12 घर नहज शुमार किए जाते हैं। 2023 में 4 अहम सियारे अपने बरूज तब्दील करेंगे। सबसे पहले 6, 7वें फितरती तौर पर बुर्ज दल्व का हाकिम सियारा ज़ुहल 17 जनवरी 2023 से लेकर 30 अप्रैल 2025 तक शमसी जायचे के 7वें घर में आकर शादी, शराकत, दूसरों से अजीब व गरीब तरीक़ों से ताल्लुकात, खैरख्वाही के हसूल के लिए अमदाद फ़राहम करेगा। वो लोग जो पहले ताउन पर आमादा ना थे अब आप पर मेहरबान होंगे।
خصوصاً اپنے سے بڑی عمر کے لوگ شراکت، شادی، مشاورت کے لیے اس سال آپ کی زندگی کا محبوب مرکز رہیں گے۔ خوشبختی کا سیارہ مشتری شمسی ذائچے کے 5ویں اور 8ویں گھر کا حاکم فطرتی طور پر 9ویں کا حاکم 24 اپریل 2023 سے لے کر 1 مئی 2024 تک نصیب کے گھر میں آنے سے آپ کا نصیب یاوری کر جائے گا۔ علمی اور روحانی ارتقاء، وجدانی روحانی صلاحیتوں میں اضافہ، قانونی امور اور اس کے جو مسائل ہیں اس سال حسب منشا حل ہو سکیں گے۔ ہائر ایجوکیشن کے لیے بیرون ملک جانے والے افراد ہر طرح کی آسانیاں پائیں گے۔ امپورٹ ایکسپورٹ ٹریڈنگ کے شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے یہ سال نہایت اہم دکھائی دیتا ہے۔ آن لائن ایجوکیشن یا ٹریڈنگ کا شوق بھی بآسانی پورا ہو سکے گا۔ 9ویں گھر میں ہی راہو 29 اپریل تک مقابل کیتو رہے گا۔ مقدس مقامات پر حاضری دینے کا شوق اور اس کا جنون اس میں اضافہ دکھائی دیتا ہے۔ آپ کا کسی بھی مذہب و مسلک سے تعلق کیوں نہ ہو، آپ اپنے مذہب کی طرف کھینچے چلے جائیں گے۔ خصوصاً 40 سے زیادہ عمر کے افراد اس روحانی لذت کو محسوس کرنے لگیں گے اور جوان سال دنیا سے روحانیت سے دنیا میں آنے کا طواف کرتے رہیں گے۔ سچائی اور حکمت اور اعلیٰ اقدار اور اخلاق آپ کے اندر بڑھے گا۔ اس سے ممکن ہے کہ آپ بظاہر عارضی طور پر نقصانات محسوس کریں، لیکن اچھے مقصد کے لیے کوئی نہ کوئی قربانی ضرور دی جاتی ہے۔ اور یاد رہے کہ ہمارے مالک اور خالق کو قربانی کا جذبہ بہت پسند ہے۔ یہ جذبہ فرشتوں کو بھی میسر نہیں۔ کیتو کی تیسرے گھر میں موجودگی دشمنوں پر فتح مندی، تاہم عزیز و اقارب کی فرمائشیں پوری نہ کرنے پر ان سے اختلاف رائے پیدا ہونے کے جیسے معاملات اور خدشات دکھائی دیتے ہیں۔ اس سال کا بہترین صدقہ بزرگوں، والدین کی خدمت کے ساتھ ساتھ مساجد میں جھاڑو کش اور مؤذن حضرات کی حسب توفیق خدمت کر کے ان سے دعائیں لیں، اور چاہے آپ ان کو دعا کے لیے کہیں یا نہ کہیں، لیکن ہمارا جو خالق ہے وہ ہمارے سب اچھے ارادوں سے واقف ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سملہ ورگو کی جانب۔ برج سملہ ورگو 2023 آسمانی کونسل پر شمسی ذائچے میں اس سال بھی 4 اہم کواکب زحل، مشتری، راہو، کیتو بروج تبدیل کریں گے۔ سعد اکبر سیارہ مشتری 21 اپریل اپنے ذاتی گھر 7ویں سے 8ویں جانے سے قبل آپ کا تعلق اہم روحانی و کاروباری شخصیات سے جڑ جائے گا، جس کے فوائد آپ آئندہ آنے والی زندگی میں سچائی، خلوص، اخلاقیات اور ایمانداری یا حوصلہ افزائی جیسے مفید مشورے اور لطیف ہمت افزا جذبات محسوس کرنے سے آپ کے اندر ایک نئی امنگ اور آگے بڑھنے کا جذبہ موزن رہے گا۔ دیگر اہم سیارہ زحل 17 جنوری 2023 شمسی ذائچے کے 6 گھر میں آنے سے اعلیٰ ملازمت کے مواقع میسر آئیں گے۔ تبدیلی ملازمت، روزگار اور کاروبار کے لیے کی گئی کوشش برابر ثابت ہوں گی۔ زحل 6 گھر میں یہاں اپنی 2.5 سالہ موجودگی میں آپ کو کام کاج کرنے کی انتھک محنت اور جذبہ عطا کرے گا، تاہم زیادہ کام کاج کرنے اور اپنی صحت اور غذا کا بہتر خیال نہ رکھنے کے سبب آپ کی صحت جسمانی وقتاً فوقتاً وبائی امراض سے متاثر ہو سکتی ہے۔ جب موسم بدلے گا، نزلہ، کھانسی، زکام، بخار کا ناپسندیدہ تحفہ ساتھ لائے گا۔ آپ پر لازم ہے اپنے اور اپنی فیملی کا خاص طور پر خیال رکھیں۔ 2023 کیتو کی دوسرے گھر میں موجودگی مالی مشکلات اور پریشانیاں پیش آ سکتی ہیں۔ اپنے مسائل اور وسائل میں توازن قائم رکھیں، ورنہ مالی تفکرات اور قرض جیسی کیفیات بھی دکھائی دیتی ہیں۔ ادھر راہو کی سارا سال دوسرے گھر میں موجودگی مالی کاروباری لین دین، خصوصاً حصول وراثت، شراکت یا شریک حیات کے مالی معاملات بھی آپ ہی کو ہینڈل کرنے پڑیں گے۔ 2023 زحل فروری سے دسمبر 6 اور مشتری مئی سے دسمبر 8ویں نحس گھر میں، ہر 2 کواکب 6، 8ویں نحس گھروں میں ہونے کے سبب 2023 ایک غیر معمولی اتار چڑھاؤ کا سال دکھائی دیتا ہے۔ اسے 2 لفظوں میں عروج سے زوال اور زوال سے عروج سے سمجھا جا سکتا ہے۔ دانشمندی اور حکمت اور مخلصین بزرگوں کی مشاورت سے ابتدائے سال سے ہی اپنے اس اہم سال کی پلاننگ کر لیں، تاکہ ابتدا سے اختتام تک وقفے سے جو حسب
حال مسائل اور پریشانیاں پیش آئیں آپ قبل از وقت اس کا تدارک کر چکے ہوں۔ اب دنیا کے کسی بھی محلے وقوع شہر گاؤں میں رہتے ہیں، آپ ان ناپسندیدہ مسائل اور پریشانیوں سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ یہ سال غفلت سے گزارنے کا نہیں ہے۔ اس سال کے بہترین صدقات ہر منگل گوشت یا کلیجی پھپھرے کا صدقہ دے کر ہفتے کے دن، یا پھر 60 سال سے جو زیادہ کی عمر کے مستحق مرد و زن کی خدمت، اور ہر اتوار حسب توفیق فرشتہ جانور یعنی کبوتر یا پرندوں کی باجرہ ٹوٹا چاول کی دعوت کرنا بہترین صدقہ شمار کیا جا سکتا ہے۔ اس کی مقدار آپ اپنے حسب پسند دے سکتے ہیں، اور سورہ توبہ کی آیت نمبر 102 103 جو خالصاً ادائیگی صدقے کے لیے ہے، صدقے کی تفسیر کے لیے بہترین مثال ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج میزان لبرا کی جانب۔ برج میزان لبرا 2023 آسمانی کونسل پر گزشتہ سال کی طرح 4 اہم سیارے زحل، مشتری اور راہو کیتو برج تبدیل کریں گے۔ ان کی تبدیلی بروج آپ کی زندگی کے روز و شب نشیب و فراز بدل دے گی۔ گزشتہ مسائل پریشانیاں بتدریج 17 جنوری اور خصوصاً 24 اپریل کے بعد حالات میں بتدریج خیر و برکت، عزت و ترقی کے مواقع ملیں گے۔ 2023 آپ کی زندگی کا ایک غیر معمولی اہم سال دکھائی دیتا ہے۔ زمین، جائیداد، پراپرٹی، زرعی جائیداد سے بھی بہت سے افراد کو فائدہ ملے گا۔ اس سال پرائز بانڈ یا انٹرنیشنل لاٹری سے کوئی بڑا انعام لگ سکتا ہے۔ تاہم صاحب اولاد کو اپنے جوان سال بچوں سے تعلقات میں ایک حد نظم و ضبط مقرر کرنے کی ضرورت ہوگی، ورنہ ان کی جانب سے بیرا روی جو ہے وہ آپ یا زمانے کے جو معاملات ہیں ان کو بہکا بھی سکتی ہے۔ اس اہم خانگی مسئلے کو معمولی خیال نہ تصور کریں، اس کو سیریس لینے کی ضرورت ہے۔ حسب خواہاں افراد شادی، شراکت داری اور ان سے متعلقہ معاہدوں کی پاسداری کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اتفاق و اتحاد سے اطمینان بخش نتائج بھی مل سکتے ہیں۔ اندرون ملک یا بیرون ملک نئی تعلق داریاں مستقبل کو درخشاں بنانے کے لیے حوصلہ مندی، خوشی اور شادمانی کا باعث بنیں گی۔ اس سال جن افراد کی شادی ہوگی انہیں خوشبخت شریک حیات ملے گا۔ 18 سال کے بعد کیتو کا تالے اور راہو کا 7ویں گھر میں آنا کچھ آزمائش و پریشانیاں رشتہ داروں کی صورت میں، حاسدین کی صورت میں، مخالفین کی صورت میں، خوف و پریشانی، نظر بد، جادو ٹونے کے خدشات بھی نظر انداز نہیں کیے جا سکتے۔ حاسدین کی بد نظری آپ کی روح میں بے چینی اور حالہ نور میں کمزوری کا اشارہ کرتی ہے۔ شریک حیات سے خانگی اور ازدواجی خوشیاں میسر آئیں گی، تاہم اچانک اختلاف رائے اور آپ کے لائف پارٹنر کی خرابی صحت جو خدا نخواستہ طویل ایام پر ہو تو یقین کیا جا سکتا ہے کہ آپ اور آپ کی فیملی کسی حاسد اور دشمن کی نظر بد کا شکار ہے، یا سحری عملیات کا شکار ہے، جادو کا شکار ہے۔ ایسے میں مخلصین صاحب روحانیت، مذہبی افراد کی خدمات اور دعاؤں سے فیض حاصل کریں۔ 28 اپریل سورج گرہن اور 29 اکتوبر چاند گرہن کا 7ویں گھر میں لگنا دوسروں سے تعلقات میں خرابی، شریک حیات اور شریک کار سے غلط فہمیوں کے سبب علیحدگی، خرابی صحت، مسائل اور بلا وجہ کی پریشانیاں جنم لے سکتی ہیں۔ 5 مئی چاند گرہن کا تالے میں لگنا آپ کی حیثیت و شخصیت، خرابی صحت، مسائل اور پریشانیاں پیش آنے کے خدشات بعید از قیاس نہیں۔ 14 اکتوبر سورج گرہن کا 12ویں گھر میں لگنا آپ کے خفیہ دشمن آشکار ہوں گے۔ اس کا بہترین صدقہ تمام سفید اشیاء خصوصاً سفید لباس کا صدقہ بطور کفن مذہبی، سماجی، سوشل اداروں میں اس نیک مقصد کے لیے جمع کروا کر رسید ضرور حاصل کریں۔ اس کے علاوہ گھر کی چھت پاک، اپنے آفس یا اپنی فیکٹری وغیرہ میں باجرہ چاول کا ٹوٹا پانی کے ساتھ پرندوں کے کھانے کے لیے روزانہ رکھنا باعث برکت ثابت ہوگا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج عقرب اسکارپیو کی جانب۔ برج عقرب اسکارپیو 2023 آسمانی کونسل پر زحل 30 سال کے بعد 17 جنوری 2023 سے لے کر 29 اپریل 2025 اپنے ذاتی گھر میں عروج یافتہ رہتے ہوئے اور گزشتہ سال سے بیت الاولاد کا حاکم سیارہ مشتری بھی 1 جنوری سے لے کر 22 اپریل 2023 اپنے ہی گھر میں عروج یافتہ
ہر دو سیاروں کی راج یوگ جیسی خوشبختیاں نظر آتی ہیں۔ 2023 میں آپ کا مقدر بھی دکھائی دیتا ہے، جو کہ عروج و زوال کا سیارہ زحل تالے کے پہلے، چوتھے، چھٹے، 10ویں اور سعد اکبر سیارہ مشتری تالے کے 5ویں، 9ویں، 11ویں گھروں کے منصوبات میں خوشبختیاں عطا کرے گا۔ آپ کا تعلق دنیا کے کسی بھی ملک، شہر، قصبے سے کیوں نہ ہو، 2023 ہر لحاظ سے مثبت تبدیلیوں کا سال دکھائی دیتا ہے۔ زمین، جائیداد، پراپرٹی، زراعت، باغبانی، رہائش، تزئین و آرائش، خانگی و خاندانی خوشیوں میں اضافہ ہوگا۔ آپ کی الجھنیں، پریشانیاں سلجھ جائیں گی، بگڑے کام سنورنے لگیں گے اور آپ کے اندر خلق خدا، اپنے قریبی عزیز و اقارب کی مدد کرنے کے لیے جذبہ صلہ رحمی میں اضافہ ہوگا۔ 2023 اس لحاظ سے خاصا اہم دکھائی دیتا ہے کہ کاروباری، پیشہ ورانہ اور ملازمت کے جو پیشہ ہے، اس کے بہتر مواقع کی تلاش میں اپنے روزگار میں جلد از جلد تبدیلیاں لانا پسند کریں گے۔ راہو کیتو کے چھٹے 12ویں 29 نومبر تک ہونے سے مستقل مزاجی، جذباتی پن، جلد فیصلے کرنے سے خواہ مخواہ مسائل اور پریشانیاں پیش آنے کا خدشہ دکھائی دیتا ہے۔ راہو کیتو کی خراب پوزیشن نظر بد، جادو ٹونا، حاسدین اور مخالفین کی جانب سے آپ کی بڑھتی عزت اور ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے خفیہ سازشیں بھی ہو سکتی ہیں۔ 2023 حصول کامیابیوں اور ترقی کے گراف کو قائم اور بحال رکھنے کے لیے ہر ہفتہ یا ہر ماہ خصوصاً پیر کے دن سفید اشیاء کا صدقہ دینا نہایت ہی تحفظ و امان بخش صدقہ دکھائی دیتا ہے۔ سفید اشیاء شمسی ذائچے کے 9ویں گھر کے حاکم قمر سے منسوب ہیں۔ نصیب یاوری اور نصیب کی بحالی کا بہترین صدقہ ہے۔ تمام دستیاب سفید اشیاء کا حسب توفیق صدقہ دینا بہترین عمل ہے۔ اس کے علاوہ دیگر ہر منگل کو گوشت یا کلیجی پھپھرے کا صدقہ حسب توفیق دے کر ان پر نمک، مرچ، ہلدی اور سرسوں کا تیل لگا کر جانوروں کو ڈالنا اس سال کا بہترین صدقہ احسانی ہے۔ مجموعی طور پر 2023 منفرد خوشبختی ترقی کا سال دکھائی دیتا ہے۔ جب عزت شہرت بلند ہوتی ہے، تب حسد کے لیے یا نظر بد کے لیے صدقہ دینا یا آپ ہر قسم کی ناگہانی آفات و بلیات سے محفوظ رہنے کے لیے اپنا صدقہ ضرور دیں۔ ترقی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ گزشتہ سالوں میں آپ کے جو کاروبار ہیں جو کووڈ کی وجہ سے متاثر ہوئے تھے، آپ کو دوبارہ حسب منشا روزگار کے مواقع ملیں گے۔ 2023 مجموعی طور پر ایک خوشبختی کا سال اپنی خوشبختیوں میں اضافے کے لیے بلا ناغہ چاشت کی نماز کے بعد 11 آیات کی سورہ دوحہ ایک مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھ کر جب آیت نمبر 5 پر آئیں تو اس آیت کو 21 مرتبہ اسی جگہ دہرائیں۔ اس آسان روحانی عمل سے آپ کا مقدر یاوری کر جائے گا، تو پھر خاندان زنجانیہ، AQTV اور ہم تمام لوگوں کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج قوس سیجیٹیریس کی جانب۔ برج قوس سیجیٹیریس 2023 آسمانی کونسل پر آپ کا حاکم سعد اکبر سیارہ مشتری 21 اپریل 2023 وتد الارض راج یوگ ذاتی گھر میں رہتے ہوئے شمسی ذائچے کے چوتھے، 8ویں، 10ویں اور 12ویں گھر کو سعد ناظر رہے گا۔ آپ کی شخصیت کی اعلیٰ صلاحیتیں اجاگر رہیں گی۔ سچائی، اخلاقیات کے سبب آپ کو اعلیٰ معاشرتی عزت و احترام، اہل خاندان کی نظر میں عزت و توقیر میں اضافہ ہوگا۔ زمین، جائیداد، پراپرٹی، زراعت، حسب حیثیت سواری جیسی خوشبختیاں ملیں گی۔ آپ کا تعلق کسی بھی ماحول یا معاشرے سے کیوں نہ ہو، آپ اپنے حالات میں بہتری، معاشی اور مادی کامیابیاں حاصل کر پائیں گے۔ سال کے پہلے 4 مہینے جنوری، فروری، مارچ، اپریل مستقبل کو درخشاں بنانے کے لیے نہایت اہم مہینے دکھائی دیتے ہیں۔ آپ کی صحت جسمانی بہتر ہوگی اور آپ کے اندر فیاضی اور خلق خدا کی خدمت کرنے کا جذبہ بڑھے گا۔ 2023 مشتری کے ساتھ زحل، راہو کیتو کی بھی تبدیلی بروج مستقبل میں حالات و واقعات میں مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ سیارہ زحل 17 جنوری 2023 سے لے کر 29 اپریل 2025 30 سال کے بعد اپنے شمسی ذائچے کے تیسرے ذاتی گھر برج دلو میں عروج یافتہ رہتے ہوئے 2.5 سال کے لیے خوشکن قیام کرے گا۔ 3، 5،
9-12 घरों को मुकम्मल साथ नाज़र रहते हुए अज़ीज़ व अक़ारब बहन भाइयों से ताल्लुकात में खुशगवारी, औलाद की तालीम व तरबियत, नेकदाश्त में गैर मामूली इजाफ़ा, रूहानी सफ़र, हज, उम्रा, ज़ियारात और बैरून मुल्क हसूल इमिग्रेशन या बैरून मुल्क रोज़गार के लिए आसान वसाइल मिलेंगे। अहम शख्सियात या जज्बाती ताल्लुकात में एहतियात ज़रूर करें। दूसरों के लिए एहसार और कुर्बानी देने के मौक़े मिलेंगे जिससे सुकून और खुशियाँ मिलेंगी। 2023 इस लिहाज से भी नहायत अहम दिखाई देता है, ज़ाती या इज्तमाही तौर पर आपके अहले ख़ानदान की इज़्ज़त व तौक़ीर में इजाफ़े का बाइस बनेगा। अपने घर में कोई खुशबख्त पौधा, गुलाब या मनी प्लांट का गमला अपने घर या फ्लैट में खैर बरकत के लिए ज़रूर रखें। घर में असली या मसनूई आबशार जिसका पानी घर के अंदर नॉर्थ वेस्ट की सिमत में गिरे ऐसी खुशबख्तियाँ बनाएगा कि आबशार आपके घर और ख़ानदान में ज़रख़ेज़ी और खुशबख्ती लाने का बाइस बनेगी। दीगर अपने घर में गिरती आबशार की तस्वीर भी नॉर्थ वेस्ट में आप लगा सकते हैं, या फिर 2 जोड़े गोल्डन फ़िश या फ़िश एक्वेरियम में पालना भी बाइस बरकत साबित होगा। 2023 के अहम सदक़ात हर जुमेरात मस्जिद के झाड़ू कुश या मौज़न हज़रात की खिदमत और हफ़्ते के दिन 60 से ज़्यादा की उम्र के मर्द और औरतों की खिदमत ज़रूर करें। हफ़्ते के दिन इनकी खिदमत करना बेहतरीन सदका और रद्द बला साबित होगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन की जानिब। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन 2023 आसमानी कौंसिल पर बुर्ज जद्दी वालों के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ या खुशखबरी ये है कि आपकी शमसी साड़सती का ज़ोर कम हो जाएगा। सारा ज़ुहल 27 साल के बाद 17 जनवरी 2023 से 29 अप्रैल 2025 शमसी ज़ायचे के दूसरे खाना माल और अपने ज़ाती बुर्ज दल्व में आने से पहले जैसे उतार चढ़ाव जैसे हालात ना रहेंगे, बल्कि जनवरी से ही हालात में बतदरीज बेहतरी का एक नया दौर शुरू हो जाएगा। सादे अकबर सारा मुश्तरी बैतुल अक़रबा के अपने ज़ाती सानवी घर 21 अप्रैल 2023 तक तीसरे, 7वें, 9वें और 11वें घरों को साथ नाज़र रहने से खुशगवार सफ़र, वसीला ज़फ़र, नसीब यावरी, शराकत, शादी और मुश्तरका मफादात की दिलचस्पी के कई एक अमूर खुश असलूबी से तय पाएंगे। इस साल आपकी कई एक दरीना ख्वाहिशात भी पूरी हो सकेंगी। सादे अकबर सारा मुश्तरी 22 अप्रैल से लेकर 1 मई 2024 बतदुल अर्ज़ पर आने से ख़ानदान में इजाफ़ा, रिहायशी तज़ीन व आराइश, ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी का सुख, ज़राअत बागवानी से नफ़ा, हस्ब ख्वाखां सवारी का हसूल, विरासती तकसीम खुश असलूबी से तय पाएगी। नए कारोबार की इब्तदा और जारी काम में मज़ीद सरमायाकारी करना 2023 में नहायत मुफीद दिखाई देता है। ख़ुसूसन सेहत व तंदरुस्तगी, शिफायाबी, हिफ़्ज़ान सेहत के असूल जानकर आप अपने ख़ानदान और प्यारों को आगाह करेंगे। बैरून मुल्क हसूल इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करना मई ता दिसंबर बेहतरीन वक्त, और जिन बुर्ज जद्दी वाले अफराद ने पहले से अप्लाई कर रखा है इन्हें इस सिलसिले में कामयाबी मिलेगी। रूहानी रियाज़त, चिल्लाकुशी या फिर इसमें आज़म खुदा शनासी की जस्तजू बुज़ुर्ग बुर्ज जद्दी वाले अफराद इनकी तलाश में रहेंगे, और यही जस्तजू बेमसरूफ़ अमल भी दिखाई देते हैं। 20 अप्रैल, 5 मई, 14 अक्टूबर, 29 अक्टूबर के ग्रहण आपके जारी खुशगवार हालात व वाक़यात में ख्वाह मख्वाह के मसाइल और परेशानियाँ लाने का सबब बनेंगे। क्या ही अच्छा हो कि आप इन आयाम से 15 दिन कबल और इसके 15 दिन बाद मोहतात रहें और हस्ब तौफ़ीक जी खोल कर सदका व खैरात करें। जो लोग ये जानना चाहते हैं कि इनकी शमसी साड़सती का ख़ात्मा कब होगा, वो 28 अप्रैल 2025 की तारीख़ नोट फरमा लें। साड़सती में अहम कामों की तरतीब व तकमील में सुस्त रवि, लालच में आकर माली नुकसान और परेशानियाँ गैर मतवक्को तौर से पेश आ सकती हैं। 2023 इन खदशात को या दूर करने के लिए अपने हाथ में एक सुच्चा मोती या सफ़ेद मरजान चांदी की अंगूठी में 2 नफल शुक्राने के अदा करके पहनना नेक रहेगा। लेकिन जब भी कोई स्टोन पहने पहले अपना इनफरादी जायचा ज़रूर बनवा लें, उसके बाद किसी भी स्टोन का इस्तेमाल करें। सफ़ेद अशिया का सदका देना, खुसूसन सफ़ेद लबास बतौर कफ़न मजहबी और समाजी इदारे में जो सिलसिले में ख़दमात अंजाम देते हैं इनके सपुर्द करना नेक अमल रहेगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज दल्व एक्वेरियस की जानिब। बुर्ज दल्व एक्वेरियस 2023 आसमानी कौंसिल पर इस साल भी 4 अहम सितारों की बरूजी तब्दील
آپ کی زندگی میں انقلابی تبدیلیاں رونما کریں گے۔ زحل مشتری راہو کیتو میں سب سے اہم تبدیلی آپ کا حاکم سیارہ زحل 30 سال کے بعد 17 جنوری 2023 سے لے کر 29 اپریل 2025 تالے میں 2.5 سال کے لیے آ جائے گا۔ یہ آپ کی بد قسمت کا دروازہ کھول دے گا۔ بعض منجمین کے نزدیک آپ کی جاری شمسی ساڑھستی بے اثر ہو جائے گی۔ کوئی بھی سیارہ اپنے ذاتی گھر میں کبھی خرابی نہیں دیتا۔ ایسی مضبوط دلیل قابل قبول ہے۔ آپ کا حاکم سیارہ زحل ایک سنجیدہ، معلم اور انصاف پسند سیارہ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ عروج و زوال کا سیارہ بھی مانا جاتا ہے۔ اسی سبب علم نجوم سے آشنا لوگ زحل یعنی شنی کو 2.5 سال نحوست 2.5 اور 7.5 سالہ نحوست 67 جو اس کی ہوتی ہے اس سے خائف رہتے ہیں۔ لیکن آپ کے لیے سیارہ زحل ہمہ وقت خوش بختی اور خیر و برکت کا سیارہ مانا جائے گا۔ زحل کا اپنے برج دلو میں آئندہ 2.5 سال تک بتدریج عروج کی نشاندہی کرتا ہے۔ یہ آپ کو ایک مضبوط مستقل مزاج شخصیت بنا دے گا۔ تحمل اور بردباری، ثابت قدمی، مستقل مزاجی قائم رکھنے سے آپ کے اندر تخلیقی، وجدانی، روحانی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔ خصوصاً بزرگ برج دل والے خوش تدبیری سے، مطالعہ باطن خود شناسی سے خدا شناسی کی طرف مائل ہوں گے، جبکہ جوان سال برج دل والے افراد کا رجحان جدت پسندی، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور نئے نئے علوم و فنون سیکھنے کی خواہشات میں رہے گا۔ خانہ مال کا حاکم سعد اکبر سیارہ مشتری کا اپنے ذاتی گھر میں 21 اپریل تک قیام، سال کی شروعات ذرائع آمدن میں اضافے کے لیے کی گئی کوششیں بھی برابر ثابت ہوں گی۔ مستقل بنیادوں پر ذرائع آمدن میں اضافے کے لیے کوئی بڑا انشورنس پلان یا ایسی زمین جائیداد پراپرٹی یا مستقبل کا کوئی ایسا کاروبار جس سے آپ اور آپ کے خاندان کے ذرائع آمدن میں مستقل اضافے کا باعث بن سکتا ہے۔ خاندان میں اضافہ اور دوسری شادی کرنے کے خواہاں برج دل والے افراد کے لیے 2023 ایک آسان سال اور خوشبخت سال دکھائی دیتا ہے۔ آپ کی روشن ضمیری اور سخاوت پسندانہ رجحان میں اضافہ اس سال آپ کے ہاتھوں صدقہ جاریہ کے کئی ایک نیک منصوبے انجام پائیں گے۔ حج، عمرہ اور زیارات مقدسہ پر جانے کے خواہاں افراد کی نیک آرزوئیں پوری ہوں گی۔ آپ کا دل و دماغ، مذہبی رجحانات، آپ کی روح از خود حمد و نعت خوانی اور تلاوت کلام پاک میں ذہنی و قلبی سکون محسوس کرے گی۔ اس سال آپ اپنے اہل خاندان سے مل کر اپنے ہاں کئی ایک روحانی تقاریب منعقد کرنا پسند کریں گے۔ ایمان والوں کا ایمان کامل ہے کہ جہاں پر ذکر محمد و آل محمد کیا جائے وہاں پر ان ہستیوں کی آمد ضرور ہوتی ہے۔ دنیا کا کوئی بھی محب آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم، عاشق مصطفیٰ سرکار کی نگاہوں سے پوشیدہ نہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج حوت پائسس کی جانب۔ برج حوت پائسس 2023 آسمانی کونسل پر آپ لوگوں کے لیے ایک سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ 17 جنوری 2023 سے آپ کی شمسی ساڑھستی کا آغاز ہو جائے گا۔ آئندہ 7.5 سال آپ کی زندگی کے نہایت ہی اہم اور غیر معمولی سال دکھائی دیتے ہیں۔ 4 اہم سیارے زحل، مشتری، راہو کیتو بھی اس سال بروج کی تبدیلی کریں گے۔ آپ کا حاکم سعد اکبر سیارہ مشتری 21 اپریل 2023 تک تالے میں ہونے سے پہلے 4 ماہ میں اس سال کی پلاننگ کر لی گئی تو آپ کا جو پورا سال ہے وہ بخیر و خوبی گزر جائے گا۔ آپ کا تعلق کسی بھی ملک، شہر یا گاؤں سے کیوں نہ ہو، آپ اپنی زندگی کے حالات و واقعات اور روزمرہ کاموں میں تبدیلی آتے ہوئے محسوس کریں گے۔ سیارہ زحل کے 12ویں گھر میں آنے سے آپ کی شمسی ساڑھستی کا پہلا دور 17 جنوری 2023 سے لے کر 29 اپریل 2025 تک نہایت اہم دکھائی دیتا ہے۔ آپ کو کچھ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے بھی عجیب و غریب حالات و واقعات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ روزمرہ اخراجات میں اضافہ، قرض کی نوبت جیسے خدشات بھی دکھائی دیتے ہیں۔ وہ برج حوت والے افراد اپنے اخراجات میں توازن اور کمی لائیں گے جو بہت سارے ناگہانی مسائل اور پریشانیوں سے بچنا چاہتے ہیں، اور اچانک روحانیت میں کشش، صاحب تصوف اور روحانی لوگوں کی صحبت آپ کو بہت ساری بلا وجہ کی بے چینیوں سے بچا پائے گی۔ برج حوت والے افراد جو خود شناسی سے خدا شناسی کی طرف متوجہ ہوں گے، وہ اپنی دنیاوی اور دینی مشکلات پر قابو اور اپنی روحانی تقاضے توجہ بڑھا پائیں گے۔ آپ کے اس سال کیے گئے صدقہ جاریہ کے کام آپ کو آئندہ آنے والے دنوں میں محفوظ رکھیں گے۔ اب یا اس وقت سورہ رحمان میں ذکر کردہ نگینہ مرجان
9 یا 10 کیرٹ کا یا اس سے بڑا مرجان چاندی کی انگوٹھی میں بنوا کر 2 نفل شکرانے کے ادا کر کے اپنے ہاتھ میں پہننا نیک ثابت ہوگا۔ لیکن سب سے پہلے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ پہلے اپنا انفرادی طور پہ ذائچہ بنوائیں اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آیا یہ مرجان پہننا آپ کے لیے مناسب ہے یا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ شرف ظہل کا نقش بھی منگوا کر اس کو بھی اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، کیونکہ سیارہ ظہل کی رجت یعنی اس کی ریٹروگیشن 5 جون سے لے کے 23 اکتوبر ہونے سے یہ ایام جو ہیں آزمائش اور مشکلات میں مبتلا کر سکتے ہیں۔ ان ایام میں 60 سال یا اس سے زیادہ عمر کے مرد و زن کی بروز ہفتہ حسب توفیق ان کی مادی مدد کرنا بہترین صدقہ شمار کیا جا سکتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔